लॉर्ड मसीह यीशु में आपकी सलामती हो। जैसे कि अजीज़ों, आपको पता है कि हम अपने हर दिन को कलाम मुक़द्दस को पढ़ने और दुआ के वसीले से शुरू करते हैं। सुनाएं आज के इस खूबसूरत दिन को मुक़द्दस पौलुस रसूल ने जो खत रोमियो की कलीसिया के नाम लिखा, उसका 7वां बाब, उसकी 15वीं आयत से लेकर 21वीं आयत तक तलावते पाक कलाम को सुने। मेरे बहन भाइयों, कलाम खुदा में यूँ लिखा है 15वीं आयत से, और जो मैं करता हूँ उसको नहीं जानता, क्योंकि जिसका मैं इरादा करता हूँ वो नहीं करता, बल्कि जिससे मुझको नफरत है वही करता हूँ। और अगर मैं उस पर अमल करता हूँ जिसका इरादा नहीं करता, तो मैं मानता हूँ कि शरीयत खूब है। बस इस सूरत में उसका करने वाला मैं ना रहा, बल्कि गुनाह है जो मुझ में बसा हुआ है, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मुझ में यानी मेरे जिस्म में कोई नेकी बसी हुई नहीं। अलबत्ता इरादा तो मुझ में मौजूद है, मगर नेक काम मुझसे बन नहीं पड़ते। चुनाचे जिस नेकी का इरादा करता हूँ वो तो नहीं करता, मगर जिस बदी का इरादा नहीं करता उसे कर लेता हूँ। बस अगर मैं वो करता हूँ जिसका इरादा नहीं करता, तो उसका करने वाला मैं ना रहा, बल्कि गुनाह है जो मुझ में बसा हुआ है। गर्ज मैं ऐसी शरीयत पाता हूँ कि जब नेकी का इरादा करता हूँ तो बदी मेरे पास आ मौजूद होती है। मुक़द्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने से हम तमाम सुनने वालों को खुदावंद के पाक कलाम के वसीले से बरकत मिले। आमीन। आए अजीज़ों, जो हिस्सा आज सुबह तलावत किया गया, मैं और आप थोड़ी देर के लिए गौर व खोज करें। 15वीं है, जिसका मैं इरादा करता हूँ वो नहीं करता। ये बात देखी गई है कि मुक़द्दस पौलुस रसूल गुनाह के खिलाफ अपनी जारी रहने वाली कोशिशों के बारे में बहुत खुलकर बात करता है, लेकिन उसका ये ख्याल अक्सर चंद ऐसे मसीहों की तरफ से एक बहाने के तौर पर लिया गया जो गुनाह और आजमाइशों के खिलाफ अपनी जंगों में बार बार नाकाम होते हैं। यकीनन अजीज़ों, मुक़द्दस पौलुस रसूल ने भी रूहानी जद्दोजहद और नाकामियों का सामना किया, फिर भी गुनाह के एतबार से मरने और हमारी गुनाहआलूदा फितरत पर गालिब आने में मसीह की अता करदा कुव्वत के हवाले से उसने जो कुछ अभी बयान किया, उसकी रोशनी में ये एक गैर पसंदीदा बात है कि मुक़द्दस पौलुस रसूल गुनाह करने की मुस्तकिल आदत में झगड़ा हुआ था। आयत नंबर 19। मजीद ये कि चंद जुमले जैसे कि मैं गुनाह के हाथ बिका हुआ हूँ। आयत नंबर 14। मैं जानता हूँ कि मुझ में कोई नेकी बसी हुई नहीं। आयत नंबर 18। और मैं कैसा कमबख्त आदमी। आयत नंबर 24। एक मसीही के तजर्बे को बयान करते दिखाई नहीं देते, जैसे कि पूरे खत में मुक़द्दस पौलुस रसूल बयान करते हैं। मुमकिन है कि वो मसीह के साथ आमना सामना होने से पहले के अपने शख्सी तजर्बे की बात कर रहा हो। रसूलों के ईमाल उसका 9वां बाब, उसकी पहली 9 आयत को आप बगौर पढ़े और इसकी तिलावत करें। उस वक्त तक वो रास्तबाज ठहरने और खुदा की शफकत हासिल करने के लिए बड़ी सख्ती से खुदा की शरीयत की फरमाबरदारी पर इन्हसार कर रहा था। माजी के तजर्बे के ज़रिए मुक़द्दस पौलुस रसूल ने एक खूबसूरत सच्चाई दरियाफ्त की थी।
وہ جو خدا کے حکموں کی فرما برداری کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ مسیح کے ساتھ طلب اور اس کی قوت کی برکات سے ہٹ کر اس کے قوانین کے مطابق زندگی گزارتے ہیں۔ وہ اپنے نیک ارادوں کی برکات سے ہٹ کر اس کے قوانین کے مطابق زندگی بسر کرتے ہیں۔ خود سے پورا کرنے کے قابل نہیں ہوتے، مسیح کے اختیار سے دور رہ کر وہ روحانی طور پر بے قابو ہوتے ہیں، کیونکہ بدی اور گناہ ان کی زندگیوں پر حکمرانی کرتا ہے۔ وہ اپنی ہی گناہ آلودہ فطرت اور بے دینی کی خواہشات کے غلام ہیں اور گناہ کی شریعت کے قیدی ہیں۔ مسیح کے ساتھ شخصی تعلق اور اس پر انحصار کرنے کے وسیلے سے عزیزو خدا آزمائش میں سے نکلنے کی راہ بھی پیدا کر دے گا تاکہ تم برداشت کر سکو۔ پہلا کرنتھیوں 10:13 آیت ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اور آج سو خداوند مجھے اور آپ سب کو اپنے کلام کے مطابق چلنے اور بڑھنے کی توفیق دے، تاکہ میں اور آپ اس کے جلال میں بڑھتے جائیں، ترقی کرتے جائیں، تاکہ ہماری زندگیوں میں اس کے نام کو عزت اور جلال دے۔ خدا مجھ پر اور آپ سب پر رحم کرے، آمین۔ دعا کریں۔ قادر مطلب خداوند تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس خوبصورت دن کے لیے جو آپ نے ہماری زندگی کے اندر بخشے، تاکہ ہم مل کر تیرے نام کی ستائش کر سکیں۔ تیرا جلال، تیری قدرت تیرے پیاروں پر چھا جائے۔ تیرا کرم، تیرا رحم ان کے لیے مانگو، انہیں بڑی برکت دے، یہ روز بروز تجھ میں بڑھتے جائیں، ترقی کرتے جائیں، تاکہ تیرے پاک نام عزت اور جلال، تیرا کرم، تیرا رحم تیرے پیاروں کے لیے مانگو، تیرا فضل تیرے لوگوں کے لیے مانگو۔ اگر یہ کسی مشکل پریشانی کے اندر گھرے ہوئے، یسوع کے نام سے یہ آزاد ہو، بحال ہو، تاکہ تیرے پاک نام کو جلال ملتا رہے۔ تو بڑا رحم کر، بڑا فضل اور بڑی برکت، یسوع کے نام سے آمین۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر، تیرا نام پاک، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر زمین پر بھی۔ ہمارے روز کی روٹی آج، اور جس طرح ہم اپنے قرض دار معاف کرتے، تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف فرما، ہمیں آزمائش میں نہ پڑے بلکہ برائی سے بچا۔ بادشاہ، قدرت، جلال ہمیشہ تک دے رہے۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، پاک روح کی رفاقت اور شراکت حاضرین پر، تمام مقدسین پر اب سے لے کر ابد تک ہوتی رہے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ آخر میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ جیسے ہی آپ بیل آئیکن کو پریس کریں گے تو اس چینل پر بننے والی ہر ایک نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملے گی۔ خدا مجھے اور آپ سب کو بڑی